सलाम कश्मीर न्यूज़ नेटवर्क में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूँ आपका मेज़बान इम्तियाज़ अहमद आपके खिदमत में हाजिर। नाजरीन, आए डालते हैं खास खबरों पे एक नज़र। रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन जनूबी कश्मीर के कई अहम मुकामात के लिए बस सर्विस को बाकायदा तौर चलाने में नाकाम हुए हैं। अनंतनाग और त्राल के लिए बस सर्विस न होने के बराबर है। मुकामी लोगों के मुताबिक श्रीनगर से अनंतनाग और पुलवामा के लिए सुबह सवेरे कोई बस रवाना नहीं होती है, जिसकी वजह से लोगों खुसूसन मुलाजमीन को गोना गो मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। अगरचे सुबह के वक्त अनंतनाग और त्राल से श्रीनगर के लिए बस रवाना होती है, लेकिन श्रीनगर से दोपहर तक इन मुकामात के लिए कोई बस सर्विस मुहैया नहीं होती। त्राल के एक मुकामी शहरी तौसीफ अहमद के मुताबिक श्रीनगर से सुबह 8 बजे अगरचे एक बस रवाना होती थी और इसमें मुलाजमीन की कसीर तादाद सवार होते थे, लेकिन इस बस सर्विस को नामालूम वजूहात की बिना पर बंद कर दिया गया और अब श्रीनगर से त्राल के लिए बस 11 बजे के बाद रवाना होती है। उन्होंने मजीद कहा कि सुबह बस सर्विस मुहैया होने की वजह से अक्सर मुलाजमीन और दीगर मुसाफिर सोमो गाड़ियों को ज़्यादा किराया अदा करने पर मजबूर होते हैं, तब ही वो अपने मंजिल पर पहुंच पाते हैं। अनंतनाग ने अब्दुल कोयूम नामी एक और शहरी ने बताया कि अनंतनाग अगरचे जनूबी कश्मीर का एक बड़ा कस्बा है, लेकिन इसके लिए भी श्रीनगर से सुबह 8 बजे कोई बस रवाना नहीं होती, जिस वजह से मुलाजमीन और दीगर लोगों को ट्रांसपोर्ट के दीगर ज़राया जो महंगे हैं इस्तेमाल में लाने पड़ते हैं। उन्होंने भी शिकायत की रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन की सुबह की बस जो 8 बजे श्रीनगर से रवाना होती थी को नामालूम वजूहात की बिना पर बंद किया गया और अब श्रीनगर से अनंतनाग के लिए रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन की बस 11 बजे के बाद दस्तयाब होती है। उन्होंने हुकाम से मुतालबा किया त्राल और अनंतनाग के लिए सुबह के वक्त बस सर्विस दोबारा शुरू की जाए। अनंतनाग में वाक़या जनूबी कश्मीर का वाहिद जच्चा बच्चा हस्पताल नागुफ्ता बेहालत में है और इसकी इमारत को गैर महफूज करार दिए जाने के बावजूद यहाँ हामिला ख़वातीन का इलाज किया जाता है, जबकि हस्पताल में सफाई सुथराई का भी फुकदान है। 2005 में कायम हुई इस हस्पताल में हामिला ख़वातीन के लिए 90 बिस्तर और नवज़ादा बच्चों के लिए 20 बिस्तरों की सहूलियत मैसर है। यहाँ औसतन 40,000 OPD और 7,000 दाखिल मरीजों के लिए नाकाफी है, जिसके बायस यहाँ एक बेड पर कई मरीजों को रखा जाता है और जगह की कमी के सब बिस्तरों को राहदारों में भी रखा जाता है। जगह की कमी के बहरान के बायस न सिर्फ मरीजों के देखभाल पर मनफी असर पड़ता है, बल्कि लोग अक्सर व बेशतर हामिला ख़वातीन और बच्चों को श्रीनगर के हस्पतालों को ले जाने पर मजबूर होते हैं। सिर्फ जनूबी कश्मीर बल्कि पीर पंचाल और चिनाब की हामिला ख़वातीन और बच्चों को लाया जाता है। हस्पताल ज़राया के मुताबिक यहाँ रोज़ाना 8 से 10 बड़ी और 4 से 5 छोटी ऑपरेशन अंजाम दी जाती है, जबकि हस्पताल इंतज़ामिया का दावा है कि यहाँ औसतन 30% नॉर्मल डिलीवरी को यकीनी बनाया जाता है। एक मुकामी शहरी इम्तियाज़ अहमद का कहना है कि हस्पताल 2018 में GMC अनंतनाग से मुंसलिक हस्पताल में अपग्रेड किया गया था, ताहम हकीकत यह है कि हस्पताल अब भी मुनासिब हिफ्ज़ान सेहत के इक़दाम के बगैर काम कर रहा है। खस्ताहाल इमारत के अंदर चूहों और बाहर आवारा कुत्तों का हर वक्त दबदबा रहता है। कचड़े को ठिकाने लगाने का मुनासिब तरीक़ाकार नहीं है, जबकि ड्रेनेज सिस्टम नाकार हो चुका है, जिसके बायस यहाँ हर वक्त इन्फेक्शन होने का खदशा रहता है। तीमारदारों के ठहरने के लिए कोई माकूल इंतज़ाम नहीं है और बेशतर तीमारदारों मरीजों के लिए खाने पकाने की चीज़ें खुले आसमान तले पकाते हैं। हुजूम वाले शेरबाग इलाके में कायम हस्पताल पहुंचने के लिए तंग और ज्यादा ट्रैफिक दबाव वाले रास्ते पर चलना पड़ता है, जिसके बायस दर्द में मुब्तला ख़वातीन को अजियत का सामना करना पड़ता है और उन्हें जान के लाले पड़ने का खतरा होता है। हस्पताल को डिजास्टर मैनेजमेंट की जानिब से पहले ही गैर महफूज करार दिया जा चुका है, जिसके बाद साल 2017 में हुकूमत ने हस्पताल को
رحمت عالم ہسپتال میں منتقل کرنے کی منظوری دی تھی، تاہم آخری مرحلہ میں رحمت عالم ہسپتال کو بھی غیر محفوظ قرار دیا گیا، جس کی وجہ سے زچہ بچہ ہسپتال کی منتقلی ممکن نہ ہو سکی۔ حکام کی اس پر لاپرواہی اور غیر سنجیدگی کا خمیازہ غریب عوام کو بھگتنا پڑ رہا ہے۔ لوگوں نے حکام سے زچہ بچہ ہسپتال کو فوری طور پر محفوظ اور کشادہ جگہ پر منتقل کرنے کی مانگ کی ہے۔ کلگام پولیس نے پیر کے روز جنوبی ضلع کے کھڑونی علاقے میں ایک بدنام زمانہ منشیات فروش کی غیر قانونی طور پر حاصل کی گئی جائیداد قبض کر لی ہے۔ پولیس ذرائع نے بتایا کہ پولیس نے بدنام زمانہ منشیات فروش مشتاق احمد شیخ ولد غلام قادر شیخ ساکن کھڑونی کی غیر قانونی طور پر حاصل کی گئی جائیداد قرق کر لی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ کارروائی پولیس تھانہ کوہیمو میں NDPS ایکٹ کے دفعہ 8/20 کے تحت درج ایک FIR زیر نمبر 66/2023 کے سلسلے میں کی گئی۔ پولیس ترجمان نے کہا، منشیات سمگلر منشیات کی فروخت اور سپلائی سے متعلق کی معاملات میں ملوث تھا۔ اس طرح کارروائیاں مستقبل میں بھی جاری رہے گی۔ بجلی فیس میں بے تحاشا اضافہ کے خلاف شمالی ضلع کپوارہ کے قاضی آباد سے لے کر ٹٹوال تک صارفین میں ناراضگی پائی جا رہی ہے۔ صارفین کا کہنا ہے کہ گزشتہ سال بھی محکمے نے بجلی فیس میں اضافہ کیا اور اس سال پھر سے بجلی فیس میں اضافہ کر کے غریبوں کی سقط کو ختم کیا۔ صارفین کا کہنا ہے کہ محکمے نے بجلی فیس میں اضافہ تو کیا، لیکن پھر بھی صارفین کو معقول بجلی سپلائی فراہم نہیں کی جاتی ہے۔ صارفین کا کہنا ہے کہ گزشتہ ایک ماہ سے پوری ضلع میں بجلی کی آنکھ مچولی نے ان کی ناک میں دم کر دیا۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ ضلع کے دور دراز علاقوں کے لوگ زیادہ تر غریبی سے نیچے زندگی گزر بسر کر رہی ہے اور انہیں بھاری فیس ادا کرنے کی سخت نہیں ہے۔ جموں و کشمیر پولیس کے ڈائریکٹر جنرل DGP RR سوین نے پیر کو کہا کہ منشیات فروشوں اور جموں و کشمیر میں پرامن ماحول کو خراب کرنے میں کوئی کسر نہ چھوڑنے والوں کے خلاف جنگ اپنے منطقی انجام تک جاری رہے گی۔ منشیات فروشوں اور ان کے ماسٹر مائنڈز کے خلاف جنگ عوام کی بھرپور شرکت کے بغیر نہیں جیتی جا سکتی۔ DGP کپواڑہ میں منعقد عوامی دربار کے موقع پر نامہ نگاروں سے بات کر رہے تھے، جو کہ جموں و کشمیر پولیس کے عوامی رسائی اقدام کا ایک حصہ ہے۔ انہوں نے کہا، ہم بخوبی جانتے ہیں کہ سماجی تبدیلی کے لیے عوامی تعاون انتہائی ضروری ہے۔ اس سلسلے میں جموں و کشمیر پولیس معاشرے کے وسیع تر مفاد کے لیے عوام تک پہنچنے اور ان کے قریب آنے کی ہر ممکن کوشش کر رہی ہے۔ وسطی ضلع بڈگام کے گنجن آباد والے علاقے پکھر پورہ میں رہائشی مکان سے آگ نمودار ہوئی، جس نے آنن فانن کئی مکانوں کو اپنے لپیٹ میں لے لیا ہے۔ فائر اینڈ ایمرجنسی کے ایک عہدیدار نے بتایا کہ طائری شریف سے فائر ٹینڈروں کو فوری طور پر جائے موقع کی اور روانہ کیا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ آگ کئی مکانوں میں پھیل گئی، جس پر قابو پانے کی خاطر فائر اینڈ ایمرجنسی کے اہلکار جائے موقع پر پہنچ کر آگ بجھانے کی کارروائی میں مصروف ہے۔ اس سلسلے میں مزید تفصیلات کا انتظار ہے۔ دیجیے اپنے میزبان امتیاز احمد کو اجازت۔ اللہ